पाकिस्तान की आवाज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान कासिम मुनीर, आप देख रहे हैं जिद्दत न्यूज़। नाज़रीन, आज हम हल्का NA54 जो कि इस्लामाबाद का एक इतना इंतहाई अहम तरीन हल्का है, जहाँ से PTI के जो क़यादत है उन्होंने यहाँ पर कदम तो रखा। कराची से आने वाला शख्स जिसका नाम असद उमर मुंतखब होने से पहले हम उन्हें अरस्तू की नज़र से देखते थे, लेकिन इन 4 साला दौर को अगर ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में देखा जाए तो तकरीबन तमाम महकमों के साथ साथ आवाम का इंतहाई बुरा हाल है। लेकिन चूँकि इस वक्त हम एक ऐसे हलके में मौजूद हैं और ऐसी यूनियन कौंसल में मौजूद हैं, इस दौर जदीद में भी तमाम तर बुनियादी सहूलियात से महरूम है। और हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो जोड़ी राज खान, जिस तरह के नाम से आप देख सकते हैं कि एक खूबसूरत नाम जोड़ी राज खान, राजों का ये शहर है, लेकिन बुनियादी सहूलियात ना होने के साथ साथ तालीमी मेयार बिल्कुल नापैद हो चुका है। और दीगर भी सहूलियात अगर हम घूम फिर कर देखें तो ओवरऑल जो तरक्याती काम हैं वो अपनी मदद आपके तहत जो हमारे सामने शख्सियत बैठी हैं इन्होंने करवाए। और दूसरी हवाले से अगर बेरोज़गारी के हवाले से हम देखें तो रोज़गार के हवाले से जो इनके इक़दामात हैं प्राइवेट से लेके गवर्नमेंट महकमों में भी इन्होंने अपनी मदद आपके तहत बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी दिलवाया। और आज इनसे हम सिर्फ यूनियन कौंसल जो 48 है इस हवाले से बात करेंगे कि यूनियन कौंसल 48 में नून लीग, PTI और दीगर सियासी पार्टियों की क्रीम रहती है और सफ़ेद पोश कॉलर जो माफिया है वो भी बड़ा तगड़ा और बड़ा मजबूत है। जी राजा साहब, आपसे सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि आप एक इतने पुराने और दरीना कारकुन हैं नून लीग के, तो एक ऐसी फ़ज़ा चली जिसमें आप भी जा सकते थे, PTI का लेबल लगाकर शायद आप MNA या MPAs की दौड़ में शामिल हो सकते थे, इलाके के लिए तरक्की जो है वो उस हवाले से आप हासिल कर सकते थे, लेकिन आपने वो इक़दाम नहीं उठाया जिसे हम अपनी ज़बान में गिरगिट कहते हैं, यानी रंग बदलना। तो ऐसा आपने क्यों नहीं किया? क्योंकि मेरी बुनियादी रुकनीत ही मुस्लिम लीग नून की है और मैं 22 साल से मुस्लिम लीग से ही वो बसता हूँ। हालांकि असद उमर साहब सबसे पहले इधर मेरे डेरे पे आए थे, उन्होंने मुझे ऑफ़र की, लेकिन मैंने कहा जी मैं मुस्लिम लीग नून को नहीं छोड़ सकता। और आज 4 साल हो गए हैं, मेरे गांव में उन्होंने मेरे ख्याल में एक पैसा नहीं लगाया। आप जाके देखें, गलियों का बुरा हाल है, गलियां खंडर बनी हुई हैं। गैस जो कि पीपल्स पार्टी दौर का मंसूबा शुरू हुआ था अभी तक वो कंप्लीट नहीं हुआ। और हमारे गांव में 3 गांव है हमारे, एक टके का काम नहीं किया। बकाया जो हमारे चेयरमैन साहब हैं 2-3 किलोमीटर का रोड जो कि सरकारी ज़मीन पे गया है, उन्होंने अपने घर से ले के GT रोड तक बनवाया है। और बाकी भी जो काम हो रहे हैं वो अधूरे ही पड़े हैं, अभी तक कोई काम इनका कंप्लीट नहीं हुआ। वो भी पानी का मसला है, वो भी लोगों से पैसे मांगते हैं, पैसे दें जी कनेक्शन देंगे आपको, इस तरह की बातें करते हैं। तो मैं उम्मीद रखता हूँ इंशाल्लाह अपनी मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों से, मैं एक उम्मीदवार हूँ यहाँ का, और बाकी भी इंशाल्लाह उम्मीदवार हैं जो कि PTI के उम्मीदवार थे, आजकल वो मुस्लिम लीग नून में शामिल होने के बहुत बेताब हैं। मेरे पास भी आए थे, अंजम अकील ख़ान के भी पास गए हैं। तो मैं अपनी क़यादत से एक मुतालबा करता हूँ ऐसे लोगों का ख्याल रखा जाए जो कि हर आने वाले दौर में उस पार्टी में शामिल होने की कोशिश करते हैं जो उनको नज़र आती है ये पार्टी जीतेगी। अच्छा राजा साहब, इस इलाके में दौर जदीद में भी हम देखते हैं कि कौम की जो तरक्की होती है वो तालीम और रस्ते, ये 2 चीज़ें बुनियादी जो हैं होती हैं। उस अगर ये चीज़ें हासिल हो जाएं तो तरक्याती काम जो हैं ऑटोमेटिकली शुरू कर दिए जाते हैं। यहाँ पर रस्ते भी जो हैं दौर जदीद और हल्का NA54 और वफाकी दारुल हुकूमत शहर इक़्तिदार भी हम इसको कहते हैं, और है ये शहर इक़्तिदार,
تو یہاں پر کوئی بنیادی سہولت نہیں ہے، تو کیا آپ منتخب ہو کر اپنی یونین کونسل میں کیا ایجوکیشن سے آراستہ کریں گے لوگوں کو، یا پچھلی جس طرح سیاسی قوتیں ہم دیکھ رہے ہیں 74 سال سے وہ مطلب ہے اپنے ذاتی مفادات کی خاطر کام کر رہی ہیں اور اپنے ہی ذاتی مفادات میں وہ اتنے گھس چکے ہیں کہ اپنے ہی لوگوں کو پروموٹ کیے جا رہے ہیں؟ تو کیا آپ بھی اسی منشور پر عمل پیرا کریں گے، یا ہمیں بھی نظر آئے گا کہ واقعی حقیقی معنوں میں آپ منتخب ہو چکے ہیں اور یہاں پر جو تعلیم کا زیور ہے اور دیگر جو چھوٹے موٹے ترقیاتی کام ہیں وہ ہمیں سامنے نظر آئیں گے، حقیقت میں نظر آئیں گے؟ انشاءاللہ زندگی رہی جی، اللہ تعالیٰ نے چانس دیا، آپ بھائیوں کو بھی نظر آئے گا کہ میں اپنے حلقے کے کیسے کام کرتا ہوں، اور تعلیم ایک بنیادی مسئلہ ہے، سب سے پہلے انشاءاللہ اس پہ عمل درآمد کراؤں گا۔ اور میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، میں نے 2 کنال اراضی اسپتال کے لیے وقف کی ہے، بہت جلد امید ہے انشاءاللہ 1-2 سال تک اسپتال کمپلیٹ ہو جائے گی، آپ لوگوں کو بھی نظر آئے گی، اور باقی بھی جتنے میرے کام ہوں گے انشاءاللہ میں آپ کو دعوت دوں گا، آپ آگے دیکھیں گے اللہ تعالیٰ نے چانس دیا میں کتنے کام کراؤں گا اس۔ اچھا راجہ صاحب، آپ اس یونین کونسل 48 کے لیے کوئی خصوصی پیغام نوجوانوں کے لیے، یا وہ جو آپ کے لوگ ہیں جو آپ پر نظر رکھتے ہیں، ووٹ دیں گے آپ کو، ان کے لیے کوئی خوبصورت سا پیغام جو ہے وہ آپ کیا دینا چاہیں گے؟ میں اپنے تمام بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ وہ مسلم لیگ کے ہاتھ مضبوط کریں، میاں نواز شریف صاحب کے ہاتھ مضبوط کریں، جیسے انہوں نے اس پاکستان کو ترقی پذیر ممالک میں شامل کیا، تاکہ وہ دوبارہ آئیں۔ جتنے بھی نوجوان بھائی ہیں میں ان سے اپیل کرتا ہوں مسلم لیگ نون کو سپورٹ کریں اور میاں نواز شریف کو دوبارہ ایک دفعہ پھر وزیر اعظم نامزد کریں اور اس ملک کی تقدیر بدل سکیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہم یونین کونسل 48 جوڑی راجگان میں اس وقت بیٹھے ہوئے ایک ایسی شخصیت کے پاس موجود ہیں جس شخصیت کا معیار زندگی اگر دیکھا جائے اور سیاسی بیک گراؤنڈ دیکھا جائے، اثر و رسوخ ہونے کے باوجود، اور کئی سیاسی بڑے لوگ جو پی ٹی آئی کے ہیں، دوسرے سیاسی جو ہیں نمائندے ہیں، وہ ان کے گھر خود چل کر آئے، لیکن ان کو میں ان کی عظمت اور ان کا معیار اور ان کی زندگی کا جو کردار ہے وہ اتنا مضبوط اور اتنا بہترین ہے کہ یہ آباء و اجداد سے نون لیگ کے تھے، اور ہر اس مشکل دور میں انہوں نے جیلیں بھی کاٹیں، اور انتہائی مشکلات کا جو دور ان کا یہ 4 سالہ دور تھا، بہت ساری مشکلات کاٹیں، کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے علاقے میں بالکل پی ٹی آئی حکومت نے جان بوجھ کر نہ تو کوئی گلی پکی کی، نہ ہی کوئی ترقیاتی کام کیا، اور صرف اس کی بڑی وجہ ہمیں سزا یہ دی گئی کہ ہم جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے نظریاتی کارکن ہیں، اور الحمدللہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم آباء و اجداد سے نون لیگ کے ہیں، اور یہاں پر ان سے ہم یہ توقع کرتے ہیں، چونکہ ان کا جو اپنا بینک جو ہے ووٹ بینک ہے وہ بڑا مضبوط ہے، سیاسی اثر و رسوخ ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی جو کردار سازی بھی ہے وہ بھی بڑی مضبوط ہے، تو منتخب ہو کر یہ وہ ایک تو خاص کر تعلیم کا جو رستہ ہے جو بہت کمزور ہو چکا ہے، اسے یہ خوبصورت طریقے سے اس زیور کو آویزاں کریں گے، اور تمام جو لوگ ہیں وہ آراستہ ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔